बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 6 अगस्त बरोज़ मंगल हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक जो कानून साज़ी की गई है और आज शाम में ही सेनेट से भी मंजूर कर ली गई है, उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तौहीन अदालत की दरख्वास्त लेकर आज रात ही सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने का फ़ैसला कर लिया गया है। मैं आपको बताऊँगा कि जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला था वो किन आइन के आर्टिकल्स की बुनियाद पर था और अब एक सादा कानून साज़ी करके क्या ये आइन के उन आर्टिकल्स को ख़त्म कर सकते हैं? कभी नहीं कर सकते, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले में तो इलेक्शन एक्ट के किसी सेक्शन का हवाला ही नहीं दिया गया था। वो बात की जा रही थी आइन की, आइन पर अमल दरामद की और आइन में दिए गए हकूक़ की बात की जा रही थी और आइन के आर्टिकल्स के ऊपर फ़ैसला दिया जा रहा था। अब ये सादा कानून साजी से कैसे उसको ख़त्म कर सकते हैं? सबसे पहले मैं आपको बताऊँगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से जो सेनेट में पेश की गई है कानून साज़ी, और उस पर फिर जो आज़म नज़ीर तारड़ वफाकी वज़ीर कानून ने जो अपना मौक़िफ़ दिया है, फिर अपोजिशन लीडर PTI उन्होंने जो अपना मौक़िफ़ दिया है शिबली फराज ने, और फिर मैं आ जाऊँगा आइन के उन आर्टिकल्स का, इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले का हवाला, और फिर साथ हम तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर आ जाएंगे। पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में कौमी असम्बली और सेनेट में इलेक्शन तरमीमी बिल कसरत राय से मंजूर कर लिया गया है और इसको इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीम का बिल, जिसे दूसरा तरमीमी एक्ट कहा गया है, और पहली तरमीम सेक्शन 66 में और दूसरी तरमीम सेक्शन 104 में मुतारफ़ करवाई गई। पहली तरमीम के मुताबिक किसी सियासी जमात की जानिब से वाबस्तगी का इकरारनामा तब्दील नहीं किया जा सकता, जबकि दूसरी तरमीम में कहा गया है कि जिस पार्टी ने मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त ना दी हो उसे मखसूस नशिस्तें नहीं दी जा सकती। तरमीमी बिल के मुताबिक इंतखाबी निशान के हसूल से कबल पार्टी सर्टिफिकेट जमा न कराने वाला उम्मीदवार आज़ाद तस्वर होगा। मुकर्ररा मुद्दत में मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त जमा न कराने की सूरत में कोई सियासी जमात मखसूस नशिस्तों की हकदार नहीं होगी। तरमीमी बिल में कहा गया है कि किसी भी उम्मीदवार की जानिब से मुकर्ररा मुद्दत में एक मरतबा किसी सियासी जमात से वाबस्तगी का इजहार नाकाबिल तनसीख होगा, मतलब आप दोबारा से वो ख़त्म करके नई किसी पार्टी में शामिल नहीं हो सकते। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वज़ीर कानून ने कहा है कि सेनेट इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो मुखालफत की जा रही है उसका जवाब देना चाहता हूँ। अब कल तक तो ये प्राइवेट बिल था, लेकिन अब उसको बाकायदा तौर पर ऑन कर लिया वज़ीर कानून ने। उन्होंने कहा कि किसी के दामन पर स्याही फेंकने से पहले देखें कि अपने दामन पर कितने निशान हैं। 35 पंक्चर का इल्ज़ाम लगाने वालों ने आज तक माफ़ी नहीं मांगी। उनका कहना था डस्का में धुंध भी हम लाए थे। साल 2018 में ख्वाजा साद रफ़ी के हल्का में रीकाउंट का स्टे ऑर्डर असम्बली की मुद्दत तक बरकरार रहा। उन्होंने कहा कि उनके आज़ाद अरकान किसी दबाव के बगैर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हो चुके हैं, और उनका कहना था कि जी माजी में भी PTI दौर में सप्लीमेंट्री बिल पेश किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में अपोजिशन लीडर की अदम मौजूदगी में एक वोट से बिल मंजूर किया गया। तारीख़ और हक़ाइक़ को दुरुस्त रखें, ये आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने जवाब दिया। आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि हमारी अदम एतमाद की तहरीकें कामयाब हो गई, मगर इलेक्शन पिटिशन्स पड़ी रहीं। रिटायर्ड जजेस हाजिर सर्विस जजेस से ज़्यादा जल्दी फ़ैसले देते हैं। रिटायर्ड जजेस ने बतौर इलेक्शन ट्राइब्यूनल 80% पिटिशन्स निपटाई। बिल सुप्रीम कोर्ट का अक़लियती फ़ैसला आने से पहले कौमी असम्बली में आया था। कसाद बाजारी को रोकने के लिए ये बिल लाया गया है। वज़ीर कानून ने कहा कि आज़ाद अरकान की शमूलियत के लिए 3 दिन दिए जा रहे हैं। कानून साजी का अख्तियार मुंतखब पार्लियामेंट के पास है, 17 लोगों को नहीं दे सकते, सुप्रीम कोर्ट का कहा। आइन और कानून की तशरीह को तशरीह तक रहना चाहिए, उसे री राइट नहीं होना चाहिए। ये बिल आइनी और कानूनी स्कीम के तहत बिल्कुल दुरुस्त है। इजलास के दौरान सेनेट ने इलेक्शंस एक्ट 2024 बिल की मंजूरी दे दी। बाद अज़ां कोरम नामुकम्मल होने की वजह से सेनेट का इजलास मुलतवी कर दिया और जो बिल है वो मंजूर कर लिया गया। अब 12 जुलाई का जो फ़ैसला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक, ये उसमें जो एक अहम पेशरफ सामने आई कि पहले कौमी असम्बली से मंजूर करवाया गया। कौमी असम्बली से मंजूर करवाने के बाद फिर जो मामला है वो आ गया हमारी सेनेट में उसको मंजूर किया गया, और फिर उसके बाद अगला मामला आ गया सदर पाकिस्तान से मंजूरी का। अब होना यह है कि जो माजी से इतलाक़ किया गया, मैंने आपको कहा था ये किसी सूरत काबिल कबूल नहीं होगा। माजी से इतलाक़ तो कभी भी अदालतें उसको नहीं रहने देंगी। अब हुआ ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सेनेट के अपोजिशन लीडर हैं शिबली फराज, उन्होंने इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल को सुप्रीम कोर्ट पर हमला करार दे दिया।
انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جمہوریت میں ووٹ کو عوام کی منشا تصور کیا جاتا ہے، الیکشن کمیشن اب سلیکشن کمیشن بن چکا ہے۔ الیکشن کمیشن نے 90 روز میں 2 اسمبلیوں کے الیکشنز نہ کروا کر آئین توڑا۔ جو یہ بات بار بار سپریم کورٹ میں کی جاتی تھی کہ کیا پاکستان تحریک انصاف نے پارلیمنٹ میں اپنا کردار ادا کیا ہے، تو میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ قومی اسمبلی میں بھی اور سینٹ میں بھی پاکستان تحریک انصاف نے عوام کی نمائندگی کا حق ادا کیا ہے، اپنے ووٹرز کی نمائندگی کا حق ادا کیا ہے۔ اب یہ معاملہ چونکہ الٹیمیٹ عدالتوں میں جانا ہے، الیکشن کمیشن نے 90 روز میں 2 اسمبلیوں کے الیکشنز نہ کروا کے آئین توڑا۔ شبلی فراز نے کہا کہ الیکشن کمیشن صاف شفاف الیکشن کے انعقاد اور آئینی ذمہ داری پوری کرنے میں ناکام رہا۔ الیکشن کمیشن نے عدلیہ کے بجائے بیوروکریسی سے آروز لیے۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے ہماری جماعت کا نشان چھینا، ہمارے امیدواروں کو مضحکہ خیز نشانات دیے، جوتا ہو یا چمٹا جو نشان ہمیں دیا وہ ان کے سر پر پڑے۔ الیکشن میں ہر قسم کی جبری مینڈرنگ کی گئی، الیکشن کے دن انٹرنیٹ موبائل سروسز بند کر دی گئیں۔ شبلی فراز نے کہا کہ جب دیکھا کہ پی ٹی آئی حمایت یافتہ امیدوار 2/3 اکثریت سے جیت رہے ہیں تو فارم 47 آ گیا۔ الیکشن کے بعد اب آئینی راستہ الیکشن ٹرائبونل تھا، اس میں پھر ریٹائرڈ ججز کو لگانے کی قانون سازی کر دی۔ پارلیمنٹ پھر استعمال ہوئی ہے، پھر الیکشن ٹرائبونلز کا راستہ روکنے کی کوشش کی گئی۔ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کا کہنا تھا کہ عوامی فیصلوں کو ہر طریقے سے روکنے کی کوشش کر رہے ہیں، برے طریقے سے ہارے ہوئے اور فارم 47 کے ذریعے پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں۔ فارم 47 والے ارکان آج کل بڑھ چڑھ کر ایسے بلز کا دفاع کر رہے ہیں۔ شبلی فراز کا کہنا تھا کہ یہ بل بدنیتی پر مبنی ہے۔ سپریم کورٹ کے 8 ججز نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف سیاسی جماعت ہے اور رہے گی۔ مخصوص نشستوں پر پاکستان کی بڑی عدالت نے فیصلہ دے دیا، اب بڑے لوگ بھیک مانگنے پہنچ گئے۔ انہوں نے کہا کہ ایوان میں خیریت کے نعرے کوئی اخلاقیات ہوتی ہے، کچھ اصول ہوتے ہیں، جو چیز آپ نے کمائی نہیں ہے وہ کیسے آپ مانگنے چلے آئیں، آپ تو بھکاری اور بھیک مانگ رہے ہیں۔ یہ بل براہ راست سپریم کورٹ پر حملہ ہے۔ شبلی فراز نے کہا کہ یہ بل 8 سپریم کورٹ کے ججز پر حملہ ہے، صاف کہہ دیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے مینڈیٹ کو نہیں مانتے، چاہے آئین، قانون اور عدالتی فیصلے کچھ کہیں، آپ کہہ دیں کہ جی آپ اس کو نہیں مانتے۔ اب چونکہ آج آخری دن تھا اور آج جو لسٹیں تھیں وہ اپلوڈ کرنی تھیں، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا تھا جی کہ 15 دن پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہیں۔ اور اب سپریم کورٹ نے کیا کہا تھا پہلے وہ میں آپ کو بتا دوں۔ الیکشن ایکٹ میں ترمیم کے قانون کی منظوری کے باوجود الیکشن کمیشن آئین کی شق 51 اور 106 اور سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے تمام MNAs اور تمام MPs کے اراکین اور پارٹی کی مخصوص نشستوں کی فہرست آج 6 اگست کی تاریخ میں اپنی ویب سائٹ پر اپلوڈ کرنے کا ذمہ دار تھا اور سپریم کورٹ میں عمل درآمد رپورٹ جمع کروانے کا بھی پابند تھا۔ الیکشن کمیشن نے ایک غیر متعلقہ قانون سازی کا سہارا لیا ہے جس کا خمیازہ ان کو بھگتنا پڑے گا، نتائج بھگتنے پڑیں گے اور وہ ڈائریکٹ سپریم جوڈیشل کونسل میں کارروائی سے کے ساتھ ہوں گی۔ سپریم کورٹ کے مختصر حکم میں الیکشن ایکٹ پر جو شارٹ آرڈر آیا تھا وہ الیکشن ایکٹ کی بنیاد پہ نہیں آیا تھا، وہ آیا تھا آئین پاکستان کی شق نمبر 17، آئین کے آرٹیکل 51 اور آرٹیکل 106، 3 شقوں کا حوالہ دیا گیا تھا، اس کی بنیاد پہ فیصلہ دیا۔ جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آئین کی شقوں پر آیا تو آپ کس طریقے سے قانون سازی کی بنیاد پر کہہ سکتے ہیں جی کہ ایک عام سادہ قانون بنا کر اس کا اطلاق ماضی سے کر کے آپ سپریم کورٹ کے فیصلے کو کالعدم قرار دے سکتے ہیں؟ نہیں، سپریم کورٹ کا فیصلہ تو الیکشن ایکٹ کے مطابق آیا ہی نہیں ہے، سپریم کورٹ کا فیصلہ تو آئین پاکستان کے مطابق آیا ہے۔ آرٹیکل 17، آرٹیکل 51 اور آرٹیکل 106 اس کے مطابق سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا ہے۔ آپ کیسے الیکشن ایکٹ کی دفعہ 66 میں اور الیکشن ایکٹ کی دفعہ 104 میں ترمیم کر بھی لیں، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ اب سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا تھا کہ جی اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہوتا ہے دوران اس پورے ٹینیور تو آپ سپریم کورٹ آ سکتے ہیں اور 8 ججز آپ کو چیمبر میں بیٹھ کے ججہ سے فوری طور پر سن لیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف نے کیا کیا؟ پاکستان تحریک انصاف نے 15 دن میں اپنی تمام صوبائی اور قومی اسمبلی کی جو بیان حلفی ہیں وہ جمع کروا دیے، ایفیڈیوٹ جمع ہو گیا، ڈکلیریشنز جمع ہو گئیں، پاکستان تحریک انصاف نے اپنا ذمہ داری نبھا دی۔ اس کے بعد اگلا ہفتہ تھا، 15 دن کے بعد اگلا ہفتہ تھا الیکشن کمیشن کے پاس۔ الیکشن کمیشن نے اس 7 دنوں میں اسکروٹنی کرنی تھی، اس 7 دنوں میں مکمل کرنا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہم جی دستخط چیک کر رہے ہیں، ہم بیان حلفی میں یہ ہے وہ ہے۔ اگر تو یہ سارا کچھ کرتے، اگر تو یہ اس پروسیس کو آگے بڑھاتے تو پھر تو چلیں کوئی بات بنتی ان کی سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ انہوں نے کیا کیا؟ نہ کوئی اسکروٹنی ہوئی، نہ کوئی کسی کے ریجیکٹ ہوئے، نہ کچھ ہوئے۔ ایک درخواست انہوں نے سپریم کورٹ میں دائر کر دی اور اس درخواست کو بھی بعد میں انہوں نے پرسو نہ کیا اور سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کرنے کی بجائے ایک جو آج شام کو قانون سازی ہو رہی ہے اس کا سہارا لینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा था कि 6 अगस्त तक आपने लिस्टें अपलोड करनी हैं, पब्लिश करनी है और आपने सुप्रीम कोर्ट में अमल दरामद रिपोर्ट जमा करवानी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब ये फ़ैसला किया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पता था सारी चीज़ों का। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस इलेक्शन एक्ट को जो चैलेंज करने की सलमान अकरम राजा साहब के ज़रिए पिटीशन तैयार कर चुकी है और साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी तैयार कर चुकी है। उसमें वफाकी हुकूमत को भी और इलेक्शन कमीशन, स्पेशली चूँकि सिकंदर सुल्तान राजा और इलेक्शन कमीशन ने नहीं अमल दरामद किया, उसको फ्रीक बनाया गया है। हमारे जो वकला दोस्त हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनका ये कहना है और उनकी जानिब से ये हमें इंफॉर्मेशन दी गई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये दरख्वास्त भी तैयार कर चुकी है जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम है, चूँकि आज रात सदर पाकिस्तान मंजूरी दे सकते हैं। और दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी तैयार कर चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला का कहना है कि हो सकता है कि कुछ वकला का ये मानना है कि सदर की मंजूरी आज रात हो जाए, फिर उसके बाद हम इकट्ठी सुबह दायर करें। और कुछ वकला का ये कहना है कि आज रात ही हम सुप्रीम कोर्ट में जाके ये तौहीन अदालत की और ये दरख्वास्तें दायर करें। जो इलेक्शन एक्ट को चैलेंज करना होगा उसकी बुनियाद पर इलेक्शन एक्ट कलअदम होगा और जो तौहीन अदालत होगी उसकी बुनियाद पर कार्रवाई होगी और अमल दरामद होगा। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, चूँकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आपको जो भी मसला होगा आप फौरी आ जाइएगा, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर अमल दरामद करते हुए अपनी दरख्वास्तें तैयार कर चुकी है और अपना अगला लहे अमल का भी ऐलान कर रही है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।